बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ग़ुलाम मुहिय्यद्दीन नूरी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उलझन की सुलझन। दोस्तों, कहा जाता है कि दुआ अफजल तरीन, कामिल, अकमल और मुकम्मल इबादत है। दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुर्ब का ज़रिया है और दुआ मांगने वाला जो बंदा होता है अल्लाह ताला को बहुत महबूब होता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुआ मांगने वाले शख्स की दुआ को कबूल भी फरमाता है और उसकी खाली झोलियों को अपनी रहमत, अपनी बरकत और अपने ख़ज़ानों के साथ भरपूर भी फरमाता है। तो आज का ये जो पैगाम है दुआ के मुतल्लिक है कि इंसान को खुलूस नीयत के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में गिड़गिड़ाकर दुआ मांगनी चाहिए। और जो दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से मांगी जाती है, जो दुआएं और इल्तिजाएं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में की जाती हैं, ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को रद्द फरमा दे, बल्कि होता कुछ इस तरह से है कि कुछ दुआएं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया के अंदर ही हमारी कबूल फरमा लेता है और हम जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगते हैं अल्लाह ताला वो हमें अता फरमा देता है। और उलमाए किराम फरमाते हैं कि कुछ दुआएं ऐसी होती हैं जो हमारी कबूल नहीं की जाती, तो अल्लाह ताला हमारी इन दुआओं के सदक़े में हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। और मज़ीद उलमाए किराम फरमाते हैं कि हमारी कुछ दुआएं ऐसी होती हैं जो आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर दी जाती हैं, जो आखिरत में हमारे काम आएंगी। रिवायात के अंदर आता है कि जब बंदा आखिरत के अंदर अपनी उन दुआओं को देखेगा जो दुनिया के अंदर उसकी दुआएं कबूल नहीं हुई होंगी, वो उनके लिए रहमत होंगी और उनके लिए बख्शिश होंगी। जब वो बंदा अपनी दुआओं को देखेगा तो ये तमन्ना करेगा कि काश दुनिया के अंदर हमारी कोई दुआ भी कबूल ना होती और हमारी तमाम दुआएं आखिरत के लिए ज़ख़ीरा हो जाती। तो पता चला कि जब हमारी दुआ जो हम अल्लाह ताला से मांगते हैं कबूल ना हो, हमारी मुराद पूरी ना हो, तो हमें मायूस नहीं होना चाहिए, बल्कि ये शुक्राना अदा करना चाहिए कि जो दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी कबूल नहीं फरमाई, उसके बदले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त या तो हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमाएगा या फिर अल्लाह ताला हमारी इस दुआ को आखिरत में हमारे लिए ज़ख़ीरा फरमा लेगा। सामीन मोहतरम, कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर मुतअद्दिद मकामात पर अल्लाह ताला ने हज़रत इंसान को इस बात की तरफ तरग़ीब दिलाई है कि दुआ इंसान की ज़िंदगी के अंदर कितनी अहमियत की हामिल है, कि इंसान को कितनी दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगनी चाहिए और किस तरह दुआ मांगनी चाहिए। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मुझसे दुआएं मांगो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, यकीन मानो जो लोग मेरी इबादत से खुद सरी करते हैं वो जल्द ही जलील होकर जहन्नम की तरफ चले जाएंगे। तो सामीन मोहतरम, पता चला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद हमें इस बात की तलकीन फरमा दी है कि तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूँगा, तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। फिर अल्लाह ने यह भी फरमाया कि जो लोग मेरी इबादत से रूगर्दानी करते हैं, खुद सरी करते हैं, जो आखिरत में जलील होंगे, ख्वार होंगे और बिल आखिर जहन्नम उनका ठिकाना बन जाएगी। तो हमें भी चाहिए कि हम कभी भी मायूस ना हों, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह में इस्तिग़ासे पेश करने चाहिए, गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगनी चाहिए। प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बेशुमार इरशादात मौजूद हैं जो दुआओं के बारे में हैं। हम कुछ इरशादात नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी बारगाह में पेश करते हैं। प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआउ हुवल इबादा, के दुआ एक इबादत है।
کتنی اچھی بات ہے کہ جب بندہ دعا کرتا ہے اپنے سوال وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے، دعائیں فریادیں اور التجائیں کرتا ہے تو اللہ اس کو عطا بھی فرماتا ہے اور اس کو ثواب کا ایک بہترین ذخیرہ بھی عطا فرما دیا جاتا ہے، کیونکہ پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دعا ایک عبادت ہے۔ ایک اور مقام پر پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدعاء مخ العباد۔ سامعین وطن کتنی پیاری بات ہے کہ پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ دعا عبادت کا مغز ہے، یعنی کہ بندہ جتنی مرضی عبادت کر لے جب تک وہ دعا نہیں کرے گا، نماز پڑھنے کے بعد، قرآن پاک پڑھنے کے بعد، درود پاک پڑھنے کے بعد، ذکر اذکار کرنے کے بعد جب تک وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا نہیں کرے گا تو پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کا مفہوم یہ ہے کہ تب تک اس کی عبادت قابل قبول نہیں ہوگی، بلکہ اس کی دعا آسمان اور زمین کے درمیان میں معلق کر دی جائے گی، کیونکہ یہ پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد اور فیصلہ ہے کہ الدعاء مخ العباد، یعنی دعا عبادت کا مغز ہے۔ تو انسانی جسم کے اندر جو سب سے اہمیت والی چیز ہے وہ انسان کا مغز ہوتا ہے۔ اگر انسان کا مغز نہیں ہے تو انسان ہی نہیں ہے۔ تو پتہ چلا کہ جس عبادت کے اندر دعا شامل نہیں ہے وہ عبادت ہی نہیں ہے۔ تو ہم جب بھی عبادت کریں، نماز پڑھیں، نفلی نماز ادا کریں یا قرآن مجید پڑھیں یا نماز جنازہ ہم ادا کریں تو ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہم کو اللہ تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں استغاثے پیش کرنے چاہیے، دعائیں کرنی چاہیے۔ پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث پاک کے راوی ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تقدیر الہی کو دعا کے سوا کوئی چیز نہیں بدل سکتی اور سوائے نیکی کے کوئی چیز عمر میں اضافہ نہیں کر سکتی۔ سامعین محترم، اس فرمان کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان کی تقدیر میں خوشی اور غمی کو لکھ دیا ہے، لیکن پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ دعا ایک ایسی چیز ہے، دعا ایک ایسی عبادت ہے جو تقدیر کو بھی بدل کر رکھ دیتی ہے۔ مثال کے طور پر جب بندہ دعا کرے گا اور دعا مانگنے کی برکت سے اگر اس کے اوپر کوئی مصیبت آنے والی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت کو دور کر دے گا، اگر اس کے اوپر کوئی پریشانی آنے والی ہوگی اللہ پاک اس کی پریشانی کو دور فرما دے گا، اگر کوئی اس کا نقصان ہونے والا ہوگا تو اللہ پاک سے دعا مانگنے کی وجہ سے اللہ رب العزت اس کے نقصان سے بچا لے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اللہ سے مانگنا چھوڑ دے گا اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہو جاتا ہے۔ سامعین محترم دیکھیں کہ اللہ رب العزت تو چاہتا ہے کہ میرے بندے مجھ سے مانگیں، میں اپنے بندوں کو عطا کر دوں، اور پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بندہ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے وہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں محبوب ہوتا چلا جاتا ہے، اور جب وہ بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ سے التجائیں فریادیں کرنا چھوڑ دیتا ہے تو پیارے محبوب نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے سے ناراض ہو جاتا ہے۔ سامعین محترم، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی کی وہ ذات ہے جو بندے کو عطا فرمانے والی ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی وہ ذات ہے جو سب سے بڑا داتا ہے۔